बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद आबिद काज़मी और आपके साथ में अपने चैनल से मुखातब हूं और आपको ये बताता चलूं कि आज ये मेरा दूसरा वीलॉग है और मैं इस सिलसिले में आपको अहम इंफॉर्मेशन दे दूं जिस पर मैंने बात करनी है। ऑनली दो टॉपिक हैं जिस पर बात करनी है और जो करंट सिचुएशन पाकिस्तान में जारी है उसमें सबसे पहले लंदन साजिश और आर्मी चीफ की तैनाती पर जो खींचातानी हो रही है उस पर बात करेंगे। फिर जनरल बाजवा का FBI से रिकॉर्ड किसने निकाला और कहाँ पहुँचाया, कैसे आया, कौन से रास्ते से कहाँ तक पहुँचा, अहमद नूरानी तक कैसे पहुँचा, इस पर बात होगी। इसके बाद अगर 29 तक आर्मी चीफ की तैनाती न हो सकी तो उसके बाद क्या होगा और वज़ीर आज़म क्या आर्जी तौर पर इस तैनाती के लिए किसी भी जनरल को आर्मी चीफ आर्जी तौर पर लगा सकते हैं, इस पर बात करेंगे। आइन और कानून क्या कहता है। सबसे पहले आपको के साथ ये शेयर करते चलें कि लंदन जो साजिश और आर्मी चीफ की जो तैनाती है इस पर खींचातानी जो दो ग्रुपों के दरमियान फिर शुरू हो गई है। उसमें सबसे पहले नून लीग है और जो दूसरा ग्रुप है वो जनरल बाजवा का है। वज़ीर आज़म तक ये समरी अभी तक पहुंची क्यों नहीं? इस आइनी तौर पर अगर देखा जाए तो ये समरी जो पुराना आर्मी चीफ है उसके रिटायर होने से 10 दिन पहले ही वज़ीर आज़म को तलब करके मंगवा लेनी चाहिए और ये तकरीबन अगर 18 से पहले मंगवाते तो फिर शायद सिचुएशन और होती, लेकिन 19 के बाद उसकी सिचुएशन हो रहा है। एक जनरल क्योंकि रिटायर हो चुके हैं। अभी 22 तारीख सुबह तक तो ये समरी नहीं आई थी, लेकिन यह है कि आज रात गए तक अभी इतलात मिली हैं कि ये समरी आई है। उसमें 6 नाम शामिल हैं, जिसमें 6 नाम मैं आपको बताता चलूँ कि वो 6 नाम कौन हैं। सबसे पहले जो आया है नाम, क्योंकि जनरल आसम मुनीर जो 27 को रिटायर हो रहे हैं उनका नाम भी आया है और 27 को ही जनरल नदीम भी रिटायर हो जाएंगे जो चीफ ऑफ स्टाफ हैं, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ वो रिटायर हो जाएंगे। 29 को जनरल बाजवा रिटायर हो रहे हैं। जब भी जो समरी आज मसूल हुई है और वज़ीर दिफा का कहना है कि ये तकरीबन 5 दिन के अंदर ही हम इस पर काम कर लेंगे और उम्मीद है कि जुम्मे या हफ्ते तक इस नए आर्मी चीफ का ऐलान हो जाए। जनरल आसम मुनीर का पहला नाम है जी, फिर जनरल असार शमशाद का नाम है, फिर लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास हैं, इनका नाम है। जनरल नहमान महमूद का है, जनरल फैज़ हमीद, जनरल मोहम्मद आमर। ये 6 नाम हैं और इन 6 नामों में से हम बड़े अहम हैं इसमें जिन पर ज़्यादा गुफ्तगू भी नहीं होती और गैर मुतनाज़ा शख्सियात हैं। उसमें जनरल अज़हर अब्बास हैं जो काफ़ी इस पर अबूर असर रखते हैं और आर्मी में बड़े जाने पहचाने और लायक समझे जाते हैं। उनका नाम है और गैर मुतनाज़ा है, किसी सियासी जमात में किसी ने भी उस पर तनकीद नहीं की। इसके बाद जो हैं दूसरे नंबर पर जिनका नाम है जनरल सहर शमशाद, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के लिए भी एक नाम आ रहा है और इसमें ये 2 नाम फेवरेट हैं क्योंकि ये गैर मुतनाज़ा हैं। बाकी जितने नाम हैं उन पर काफ़ी बात हो चुकी है और काफ़ी लोगों ने जो गुफ्तगू की है फ़लाँ के साथ है, फ़लाँ का सपोर्ट कर रहा है जी। जनरल आमर हैं वो पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं, जो जनरल आसम मुनीर हैं उसको मुस्लिम लीग वाले कह रहे हैं और आर्मी की जो प्रोफेशनली जिनकी सपोर्ट हो रही है इंटरनल, वो ये 2 नाम हैं जो आपको बताएं। अब ये समरी यहाँ आ चुकी है और ये समरी वज़ीर आज़म सदर को पहुँचाएंगे और सदर के पास ये अख्तियार होता है कि वो पहले 15 दिन तक इस समरी को रोक सकते हैं या इतराज़ लगाकर 15 दिन के अंदर वज़ीर आज़म को वापस भेज सकते हैं। अगर वो वापस भेज देते हैं वज़ीर आज़म को 15 दिन के अंदर इतराज़ को लगाकर, तो फिर उसके बाद जब वज़ीर आज़म दोबारा समरी सदर के पास ले जाता है तो फिर सदर के पास अख्तियार होता है कि 10 दिन तक उसको मज़ीद वो जो भी करना है 10 दिन उनके पास होते हैं, 10 दिन के अंदर उनको उसका जवाब देना होता है। लेकिन सदर पाबंद है, जो आइन है उसके मुताबिक वज़ीर आज़म के मशवरे के मुताबिक ही वो इस पर अमल करे। इसके अलावा आपको बताता चलूँ कि अगर फ़र्ज़ किया अभी तो समरी आ गई है तो कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा, लेकिन फ़र्ज़ किया कि 29 को आर्मी चीफ रिटायर हो रहे हैं और उस वक्त तक कोई तैनाती नहीं होती, तो फिर उसका तरीक़ाकार क्या है? आर्मी चीफ लगता है तो उस वक्त तक वज़ीर आज़म आर्जी तौर पर किसी भी जनरल को आर्मी चीफ आर्जी तौर पर लगा सकते हैं और जब तक नए आर्मी चीफ की तैनाती नहीं होती उस वक्त तक वो आर्जी तौर पर जनरल काम करता रहेगा। लेकिन पाकिस्तानी तारीख में ऐसा कभी
ہوا نہیں ہے، اور امید ہے شاید نہ ہی ہو، کیونکہ اس سے مزید اور کافی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے زیادہ یہی سوچا جا رہا ہے کہ شاید جمعے یا سیٹرڈے تک نیا آرمی چیف کی جو سمری ہے وہ ہو جائے گی، اور صدر کے پاس جب جاتی ہے سمری تو صدر صاحب کیا کہتے ہیں وہ ان کے اپنے اختیار میں ہے۔ اتنے جو ٹائم آپ کو بتایا ہے تقریباً 24-25 دن لگ سکتے ہیں اس میں، اگر صدر اس میں کوئی اعتراضات وغیرہ اٹھا لیتے ہیں تو پھر اس پر اتنا ٹائم لگ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو کھینچا تانی تھی ان دونوں گروپوں کے درمیان تعیناتی سے پہلے، وہ جنرل باجوہ کی جو اربوں کی پراپرٹی ہے ان کے خاندان کی، اس کے FBI سے کاغذات جو نکلے ہیں، اس میں اسحاق ڈار کے کہنے کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ اس بندے تک پہنچ چکے ہیں جس نے کاغذات لیے، پھر اس کے فوٹو بنا کر انہوں نے لندن میں پہنچائے ہیں فوٹو، اور لندن والوں نے احمد نورانی تک یہ ساری سٹوری پہنچائی ہے، فوٹو پہنچائے ہیں، اور جب فوٹو پہنچ گئے اور اس کی سٹوری بنانا، پھر احمد نورانی تو اس میں کافی ماہر ہیں، کیونکہ جو سابق جنرل ریٹائر عاصم باجوہ تھے ان کے جو کاغذات ان کے پاس پہنچے تھے، انہوں نے سٹوری وہ چلائی تھی، تو اس کے بعد وہ غائب ہی ہو گئے ہیں، اور اس کے وہ سٹوری آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے، اور اب جنرل جناب ریٹائر ہونے والے ہیں جو باجوہ صاحب، ان کے کاغذات بھی ان تک پہنچے ہیں، یہ سٹوری چلی ہے، اور اس کے بعد اور بھی بے شمار چیزیں جو ابھی دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ابھی ہیں باقی، جو نکالیں گے عوام کے سامنے رکھیں گے۔ ادھر جو ہوئی ہے پریس کانفرنس لندن میں، اور جس میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ ارشد شریف کے قتل میں اور جو اٹیک ہوا تھا عمران خان پر، اس پر ڈائریکٹلی میاں نواز شریف ملوث ہیں۔ ابھی وہ کہانی چل رہی ہے، اور باقاعدہ طور پر جو لوگ ہیں، آج بھی پریس کانفرنس ایک ہونے جا رہی ہے لندن میں، جس میں مزید وہ بتائیں گے کہ کون کون سے بندے ان کے ساتھ شامل ہیں، اور یہاں انویسٹیگیشن میں شامل کر لیا ہے جو یہاں لندن کی پولیس ہے اس نے، اور اس پر کام ہو رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی کہ کیا ہونا ہے۔ بہرحال یہ جو زیادہ عوام اس وقت پیدا ہوا ہے وہ اسی چیز کا عوام ہے کہ نئی جو تعیناتی ہونی ہے وہ کب ہوگی، اور اس کے انتظار میں ساری جو جتنے بھی لوگ ہیں، میڈیا کے لوگ ہیں یا دوسرے، ان کی ساری نظریں اسی پر لگی ہوئی ہیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے، اور میں نے بھی مناسب سمجھا کہ آپ نے دیکھنے سننے والوں کو یہ بتایا جائے کہ 6 نام آ گئے، اور ان میں سے 2 نام جو غیر متنازع ہیں ان کی توقع کی جا رہی ہے کہ وہ آ جائیں، اور کچھ ذرائع نے جو مجھے بتایا ہے انٹرنلی، وہ بتایا ہے کہ جو اظہر عباس ہیں غیر متنازع شخصیت ہیں، اور وہ اگر فوج کے اندر سے بھی دیکھا جائے تو ان کی حمایت میں کافی اضافہ ہے کہ یہ آدمی اتنا لائق ہے کہ یہ سارے کام عملی طور پر فوج کو اچھے طریقے سے رن کرنا، اور اس فوج کی جو اہمیت ہے اس کو بڑھانا، اور اس کی عزت کو باہر رکھنا عوام کے لیے ضروری ہے کہ ایسا غیر متنازع آدمی آ جائے جو اس کی ساکھ کو دوبارہ بحال کرے۔ اور پاکستان کے لیے ہمیشہ ہوا ہے جب بھی کوئی معاملہ خراب ہو تو ایک کوئی ایسی شخصیت سامنے آ جاتی ہے جو اس تمام کو جو گند ہے اس کو صاف کر دیتی ہے۔ تو امید ہے کہ کوئی اچھا آرمی چیف جو اچھی سوچ والا ہو، جو اچھے طریقے سے اس ادارے کی ساکھ کو بحال کرے، جو کچھ نقصان ہو چکا ہے اس نقصان کو بحال کرنے کے لیے ہم دعا گو بھی ہیں، اور امید بھی رکھتے ہیں کہ شاید جو ہمارے بڑے ہیں چلیں جو غلطیاں ہوئی ہیں لیکن جاتے جاتے کوئی اچھا فیصلہ کر جائیں، تاکہ اس ملک کے لیے کوئی ایسا بندہ آ جائے جو اس جو گرتی ہوئی دیواریں ہیں ان کو ایک سہارا دے، نہ کہ دھکا دے۔ تو آپ بھی دعا کریں، میں بھی دعا کرتا ہوں، اور آنے والے دنوں میں شاید کوئی بہتر خبر آپ کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، انشاءاللہ صحت رہی زندگی رہی تو کل نئے ٹاپک پر آپ سے انشاءاللہ بات ہوگی، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔